तरले मिनते की बातें करते हैं तो कहते हैं It is over and it is behind me. इमरान खान साहब, it is not over and it is not behind us. हकीकी आजादी का शोर वो चोर मचा रहा था जिसने घड़ी कौड़ियों के दाम बेची, और वो लॉन्ग मार्च अब वर्क फ्रॉम होम में तब्दील हो गया है। अगर आप इतने बेबस हैं कि आप अपनी FIR नहीं कटा सकते अपनी मर्जी के मुताबिक, तो फिर आप हुकूमत तोड़ें। इनको ये नहीं पता कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की जो सेंसिटिव हसास पोजीशनिंग है, ये कानून के मुताबिक वजीर आजम पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब का इस वक्त इस्तेकाक है। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए मरियम औरंगजेब का कहना था कि इमरान खान के खिताब से यकीन हो गया कि उन्हें कोई गोली नहीं लगी, उन्हें इक़्तिदार जाने का गम लगा है और इमरान का लॉन्ग मार्च वर्क फ्रॉम होम में तब्दील हो चुका है। तोशा खाना की घड़ी के हवाले से गुफ्तगू करते हुए वफाकी वजीर का कहना था कि हमारी घड़ी हमें वक्त बताती है, लेकिन इमरान खान की घड़ी ने उनकी औकात बता दी है। मरियम औरंगजेब ने मजीद कहा कि जब हरम शरीफ की अक्स वाली घड़ी को कोड़ियों के दाम फरोख्त किया जाए, अपनी हुकूमत में अपनी जिद, अना और मर्जी की FIR नहीं होती तो हुकूमत खत्म कर दें। ये जो नवाज शरीफ बैठा हुआ है वहां, सारे मुल्क को दांव पे लगाया हुआ है। अगर वो इलेक्शन करवाएगा वो हार जाएगा, इसलिए नहीं करवा रहा। अपनी जात के लिए इस मुल्क को ये दांव पे लगा रहा है। और इसको फिर से मैं कहता हूं कि जो आदमी का जीना मरना पाकिस्तान में नहीं है, अब मुझे बताए वो आदमी पाकिस्तान का फैसला कर सकता है? क्योंकि हमने अपनी कोई चोरी नहीं बचानी। मुझे कोई खतरा नहीं है कि मैंने कोई गैर कानूनी चीजें की हुई है। मुझे कोई खतरा नहीं है मेरी करप्शन केसेस के ऊपर। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन और साबिक वजीर आजम इमरान खान ने कहा है कि इलेक्शन का भी ऐलान हो जाए, हकीकी आजादी की तहरीक चलती रहेगी। मेरे खिलाफ कोई करप्शन केस नहीं, मुझे कोई खतरा नहीं। नवाज शरीफ डरा हुआ है, अगर इमरान दोबारा आ गया तो एहतसाब फिर से शुरू हो जाएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हकीकी आजादी लॉन्ग मार्च के चकवाल गुजर खान खैबर बुनीर में शुरा से वीडियो लिंक के जरिए खिताब करते हुए साबिक वजीर आजम का कहना था कि अब हकीकी तौर पर आजाद होने का वक्त आ गया है। किसी सुपर पावर नहीं, मुल्क के मुख्तलिफ नुमाइंदों को फैसले करने चाहिए। अगर भारत रूस से सस्ता तेल खरीद सकता है तो हमें भी खरीदना चाहिए, इसलिए तेल नहीं लेते कि कहीं कोई सुपर पावर नाराज ना हो जाए। ये गुलामी है। आज़ाद कौमों में अपने मफाद को देख कर फैसला करती हैं। आज मैं एक बाशऊर कौम देख रहा हूँ, जहाँ इंसाफ हो वहाँ कोई ताकतवर जुल्म नहीं कर सकता। कौम समझ गई है हकीकी आज़ादी क्या है। इंसाफ होगा तो कहीं रिश्वत नहीं मांगी जाएगी, इंसाफ होता है तो खुशहाली आती है। हकीकी आज़ादी का मकसद लोगों को इंसाफ देकर आज़ाद करना है। बैनुल-अक़वामी दिफाई नुमाइश आइडियाज 2022 इख्तिताम पजीर हो गई। 4 रोजा बैनुल-अक़वामी नुमाइश आइडियाज 2022 एक्सपो नुमाइश में 64 ममालिक ने हिस्सा लिया, जो कि गुज़िश्ता वर्षों की बानिस्बत सबसे बड़ी नुमाइश थी। इख्तितामी तकरीब से खिताब करते हुए दिफाई पैदावार के वफाकी वजीर इसरार तरीन ने कहा कि आइडियाज 2022 हमारी दिफाई मसनूआत का शोकेस था। नुमाइश का 40,000 से जायद बैनुल-अक़वामी वफूद ने दौरा किया, जबकि नुमाइश से दिफाई पैदावार की सनत को फरोग हासिल हुआ है और 30 से जायद ममालिक के साथ मुफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत हुए हैं। It is heartening to note that the event received an overwhelming response from all over the world, with participation of more than 500 international and national exhibitors. तकरीब से खिताब करते हुए DG टिपू मेजर जनरल आरिफ मलिक ने कहा कि इस नुमाइश को कामयाब बनाने पर तमाम एग्जीबिटर्स का शुक्रिया अदा करते हैं। आइडियाज 2022 में तुर्की, चीन, नॉर्थ कोरिया, जनूबी अमेरिका, यूरोप, एशिया और फॉर ईस्ट से बेहतरीन रिस्पांस मिला है। दिफाई नुमाइश में इटली, तुर्किया, चीन, इंडोनेशिया, यूरोप, अफ्रीका, खलीजी ममालिक, जबकि पहली दफा ऑस्ट्रिया और रोमानिया भी शरीक हुए। आलात हर्ब की इस नुमाइश में मुख्तलिफ गैर ममालिक ने अपने दिफाई साजो सामान के स्टॉल्स लगाए थे, जिसमें एविएशन इंडस्ट्री, बर्री, बहरी और फिजाई साजो सामान के साथ साथ मुख्तलिफ किस्म के जंगी हथियार बराए अमन के लिए डिस्प्ले किए गए। मेजबान मुल्क होने के साथ साथ दिफाई तौर पर खुद इन्हिसारी और जिम्मेदारी का मुजाहरा करते हुए पाकिस्तान की बर्री, बहरी और फिजाई अफवाज ने भरपूर हिस्सा लिया।
اور اپنی مہارت کے سکے ایک دفعہ پھر جمائے۔ پاکستان آرڈیننس فیکٹری، ہیوی انڈسٹری ٹیکسلا، مختلف مقامی کمپنیوں نے اسلحہ، ہتھیار اور دیگر جنگی ساز و سامان نمائش کے لیے رکھا تھا، جس میں بڑے پیمانے پر غیر ملکیوں نے دلچسپی لی۔ بلوچستان میں سیکورٹی فورسز کا آپریشن، 2 دہشت گرد جہنم واصل۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR کی طرف سے جاری کردہ بیان کے مطابق خفیہ معلومات پر بلوچستان کے علاقے ہوشاب میں ولور کے مقام پر آپریشن کیا۔ آپریشن ان دہشت گردوں کے خلاف کیا گیا جو سیکورٹی فورسز شہریوں پر فائرنگ اور M8 موٹر وے پر دیسی ساختہ بم نصب کرنے والے تھے۔ بیان کے مطابق علاقے کی مسلسل انٹیلیجنس نگرانی اور جاسوسی کے نتیجے میں دہشت گردوں کے مقام کی نشاندہی کی گئی اور جوانوں کو علاقے میں اتارنے کے لیے سیکورٹی فورسز کو ہیلی کاپٹر کا استعمال کرنا پڑا۔ اسی دوران سیکورٹی فورسز اور دہشت گردوں کے درمیان فائرنگ کا شدید تبادلہ ہوا۔ ISPR کے مطابق شدید فائرنگ کے تبادلے میں 2 دہشت گرد جہنم واصل ہو گئے۔ مارے جانے والے دہشت گردوں سے IEDs سمیت اسلحہ اور گولہ بارود کا ذخیرہ برآمد کیا گیا۔ بیان کے مطابق سیکورٹی فورسز قوم کے ساتھ مل کر بلوچستان کے امن، استحکام اور ترقی کو سبوتاژ کرنے کی کوششوں کو ناکام بنانے کے لیے پرعزم ہے۔ مفتی اعظم پاکستان مفتی رفیع عثمانی کی رحلت پر پورا ملک سوگوار ہے۔ تمام مساجد اور مدارس میں دعاؤں اور ایصال ثواب کا سلسلہ جاری ہے۔ ملک بھر سے مفتی اعظم پاکستان کے چاہنے والوں کی دارالعلوم کراچی آمد کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ مفتی اعظم ملک کے صف اول کے مذہبی اسکالر، متعدد کتابوں کے مصنف تھے۔ ان کی تمام زندگی دین اسلام کی سربلندی پر گزری۔ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت طیبہ کے پیغام کو پہنچانے کے لیے دن رات صرف کیے۔ پاکستان اور پاکستان سے باہر دنیا بھر میں مفتی رفیع عثمانی کے چاہنے والے اور ان سے والہانہ محبت اور عقیدت رکھنے والے دلی طور پر سوگوار ہیں۔ شمالی کوریا کے سربراہ کم جونگ ان کی ذاتی زندگی کے بارے میں بہت کم معلومات سامنے آتی ہیں اور اب ان کی بیٹی پہلی مرتبہ عوامی سطح پر منظر عام پر آئی ہے۔ کم جونگ ان کی ذاتی زندگی کے حوالے سے میڈیا پر بہت کم معلومات ہیں، تاہم ایک سابق باسکٹ بال اسٹار ڈینس روڈمن نے 2013 میں برطانوی اخبار دی گارجین نے بتایا تھا کہ کم جونگ ان کی بیٹی کا نام جوئی ہے۔ اس سے پہلے کم جونگ ان نے گزشتہ دنوں جب بین البراعظمی بیلسٹک میزائل کا تجربہ کیا تو ان کے ساتھ ان کی بیٹی بھی موجود تھیں۔ روڈمین نے بتایا تھا کہ انہوں نے کم جونگ ان کی فیملی کے ساتھ وقت گزارا، وہ ایک اچھے والد ہیں اور انہوں نے جوئی سے گپ شپ بھی کی۔ اس کے علاوہ باسکٹ بال اسٹار نے کم جونگ ان کی اہلیہ ری سول جو سے بھی ملاقات کی۔ یاد رہے کہ شمالی کوریا کے سربراہ کم جونگ ان نے حال ہی میں امریکہ اور اس کے اتحادیوں کو دھمکی دی ہے کہ اگر ان کے ملک کو دھمکیاں دینے کا سلسلہ جاری رہا تو پھر جوہری ہتھیاروں سے جواب دیا جائے گا۔